शहर मवासात, ये गमखारी का महीना है, दूसरों का ख्याल करने का महीना है, दुख बांटने का महीना है। हमने ना अपने देहातों में एक बात देखी कि जो बच्चियां ब्याह के चली जाती थी ना, रमजान का महीना आता था तो माँ बाप कहते थे कि उसे कहो कि रमजान यहीं नहीं आ जाती, रोजे यहीं रख ले। अच्छा, ये नहीं भी ना होता था तो आखिरी 4-5 दिन या आखिरी अशरा कहते थे कि बेटी को भी और नवासे नवासियों को भी बुला ना ले, जरा ईद यहीं पे कर ले, थोड़ा सा यहाँ आ जाएं और थोड़ा सा हम खिदमत करें, थोड़ा खिलाएं पिलाएं। हमने ये देखा कि लोग ना रमजान अल मुबारक का खास एहतमाम करते, यानी इफ्तार का शौक होता कि मैं किसी को इफ्तार। अब तो खैर इफ्तारियां सियासी हो गई, अब तो गाहक पक्के करने के लिए इफ्तारी होती है, पार्टियों की इफ्तारी होती है, अब तो सियासी इफ्तारी होती है, अब तो वोट शोट पक्के करने के लिए इफ्तारी होती है और उसमें तस्वीरें होती हैं और उसके अंदर जनाब VIPs का माहौल। करें, कोई हरज नहीं, ये जायज़ है, कोई मना नहीं। अमीर से अमीर आदमी की इफ्तारी कराएं, अच्छे मकासद के लिए कराएं तो बिल्कुल जायज़ है, कोई मना नहीं। लेकिन इस सारे में गरीबों को ना भूल जाए, जो असल हकदार हैं उनका हक नहीं भूलें। गुरबा के साथ जरूर कुछ ना कुछ ऐसा माहौल बनाएं कि वो बावकार तरीके से इफ्तार में शरीक हो जाएं। अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि रमज़ान गमखारी का महीना है, इसे नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने गमखारी का महीना करार दिया। दूसरों के दुख बांटने थे, अश्कशोई करनी थी, गरीबों की मदद करनी थी, यतीमों के सर पे हाथ रखना, बेवाओं के लिए कोशिश करनी थी, मुसाफिरों के लिए कोशिश करनी थी, मकरूजों के लिए कोशिश करनी थी। लेकिन हम क्या करते हैं, हम रमज़ान में अपने खर्चे बड़े बढ़ा लेते। ईद एक जोड़े से भी गुजर जाती है, लेकिन सारी ईद जो है वो कपड़े पसंद करने में सारा रमज़ान गुजर जाता है, सिलवाने में गुजर जाता है, नए से नए डिज़ाइन देखने में गुजर जाता है। इबादत के दिन है और उन सारे दिनों को इस तरह करके हम ज़ाया कर बैठते। तो मेरे अजीज, दूसरों के काम आना था, बजाय इसके कि अपने खर्चे इतने बढ़ा लिए जाते, इतने बढ़ा लिए जाते कि लोग आजमाइश में आ जाते हैं, रमज़ान से पहले सोचने लग जाते हैं कि रमज़ान भी आ गया और इतने ज़्यादा अखराजात इजाफी होंगे। तो थोड़ा थोड़ा उन अखराजात से चीज़ों को बचा करके, यानी हुजूर अलैहिस्सलाम ने सखावत का तरीका ये बताया था कि 2 का खाना 3 को पूरा आ जाए और 3 का खाना 4 लोग खा लें और 4 का 5 लोग खा लें। तो अपने उसी दस्तरखान में से आप कुछ निकाल के इस शहर मवासात के अंदर, इस गमखारी के महीने के अंदर आप दूसरों की अश्कशोई करें, माह रमजान मुबारक गरीब परवरी में गुजारें। गौर फरमाएं कि कहां कहां लोग जरूरतमंद हैं। हमने बचपन में मसाजिद में बड़ी बड़ी इफ्तारियां देखी और वाकयातन मुसाफिर लोग आ जाते थे तो वहाँ इलाके के लोग ही, आज फलां ने देग पका रखी है, फलां ने चावल बना रखे हैं, तो मस्जिदों में भेज दिए जाते थे और मस्जिद में इफ्तार होता था। और अगर मुसाफिर नहीं भी होते थे तो उस मोहल्ले, उस गांव के, उस इलाके के जो गुरबा होते थे वो मस्जिद में जमा हो जाते थे और इफ्तार कर लेते। लेकिन अब आहिस्ता आहिस्ता चीजें सुकड़ गई, चीजें सिमट गई। हमारे अपने मामलात इतने इनफिरादी से हो गए हैं, हर आदमी की एक मखसूस सी पसंद है, मखसूस सी चीजें वो खाता है, उसमें वो अपने आप को जीना और अपने आप को रखना बेहतर जानता है। वो उठकर अपनी जात से ऊपर सोचना गवारा ही नहीं करता। मेरे अजीज, ये गमखारी का महीना है। क्या हसीन लफ्ज है हदीस में। सहाबा फरमाते जब रमजान आता तो हुजूर कैदियों को आजाद करते, हर साइल को अता करते, नबी पाक बांटते, देते, हर एक को नवाजते। हमारे यहां लाइनें लगती हैं ज़कात लेने वालों की, और जनाब जो देने वाले हैं वो बिगड़ जाते हैं, कहते हैं आप 9 बजे ही आ गए, सोने भी नहीं देते। और फिर ये कि आप वो तो नहीं जो पहले भी आए थे, और दूसरा ये कि आप अगर तरतीब से खड़े नहीं होंगे तो मैं भगा दूंगा सबको, कुछ भी नहीं मिलेगा। सच बताना, जब अल्लाह ने हमें दिया था तो लाइनों में लगा के दिया था। सच बताना, जब उसने हमें दिया था तो ये रवैया था। किसी दरवेश से किसी ने कहा था, मेरा दिल तो करता था
اللہ کے رستے میں خیرات کروں پر کوئی مستحق نہیں ملتا۔ تو شیخ مسکرا پڑے، تو کہا حضرت آپ کے مسکرانا بڑا معنی خیز ہے، آپ کیوں مسکرائے؟ تو فرمانے لگے پہلے تو بتا، جو جو اللہ نے تجھے دیا تیرا حق بنتا تھا؟ تو جب رب نے تجھے دے دیا ہے حالانکہ تو حقدار نہیں تھا، تو پھر ٹٹولتا پھرتا ہے، تھرمامیٹر لیے پھرتا ہے؟ جس کی سمجھ آ گئی ہے تجھے غریب ہے، تو دے اللہ کی رضا کے لیے۔ لیکن وہ رویوں کی تلخی، مزاج کی ترشروئی، میں اقرار کرتا ہوں اس بات کا بھی کہ بہت سارے غربا اس مہینے میں دھندے بھی بنتے ہیں، آٹا خیرات میں لے کے دکانوں پہ بیچا بھی جاتا ہے، یہ ساری چیزیں دیکھنے کو، سننے کو، پڑھنے کو ملتی ہیں۔ لیکن میرے عزیز، آپ یہ ساری چیزیں دیکھ کے کیا خیرات کرنی چھوڑ جائیں گے؟ ان رویوں کی بنیاد پر کیا آپ یہ کام کرنا چھوڑ جائیں گے؟ اللہ کی رضا کے لیے دینا ہے تو خوب دینا ہے۔ اس ماہ مبارک کو نبی پاک علیہ السلام نے غمخاری کا مہینہ قرار دیا ہے، خوب اللہ کے لیے۔ ہمارا اسی جگہ دسترخوان لگتا ہے سحری اور افطاری کا، کچھ لوگ آ جاتے، سڑک پہ جانے والے غریب رکشہ ڈرائیور آ جاتے، یہ یہاں کچھ لوگ مزدوری کرنے آئے ہوئے ہیں وہ آ جاتے، تو ظاہر ہے ادارہ زیر تعمیر تھا، ہم اتنے اخراجات افورڈ نہیں کرتے تھے، لیکن وہ چند لوگوں کو کے لیے دسترخوان لگتا طلباء کے لیے، تو وہ لوگ خود آ کے بیٹھنے لگے، پھر وہ 50، پھر 60، پھر وہ ایک دن ایسا آیا کہ 1100 لوگ ہو گئے۔ تو یہ دوست مجھے کہنے لگے کہ ہم کیسے کر کے ان کو چلائیں؟ تو میں نے کہا سچ بتاؤ، ان پوری صفوں میں تم نے کوئی امیر بھی بیٹھا دیکھا ہے؟ کوئی مالدار، کوئی گاڑی والا، کوئی پراڈو والا تم نے دیکھا ہے بیٹھا؟ کہنے لگے نہیں۔ تو میں نے کہا پھر یہ اللہ نے مہمان بھیجے ہیں تو اللہ ان کا رزق بھی بھیجے گا، پھر تم اللہ کی رضا کے لیے ان کے لیے کچھ نہ کچھ پکا ڈالو۔ یہ جو چپکے سے آ کے چھپ کے، اور بعض میں نے ایسے لوگ بھی دیکھے جو اوپر کپڑا رکھتے ہیں اور آ کر کے بیٹھتے ہیں، سفید پوشی کا بھرم رکھنا بڑا ضروری ہوتا ہے، اور دروازے پہ آئے کو خالی نہ بھیجنا یہ بڑا ضروری ہوتا ہے، اور جب کوئی امید لگا کے آ جائے اور اس کی امید کو توڑ دینا یہ بڑا تکلیف دہ ماحول ہوتا ہے۔ لیکن ہم نے تو کواڑ اندر سے بند کر لیے، ہم نے تو ہر چیز میں اقربا پروری بنا لی، ہم نے تو ہر بانٹنے کو، ہر دینے کو سیاسی رنگ دے لیا۔ خدا را یہ غمخاری کا مہینہ ہے، پلٹ کے دیکھنا یتیموں، مسکینوں، غریبوں کو جو چپ ہیں، جو بولتے نہیں، جو عید سے قبل میاں بیوی مشورہ کرتے ہیں کہ ہمارے کپڑے نئے ہیں بس بچوں کو لے کے دے دیے جائیں، ہماری خیر ہے، میرا جوڑا ٹھیک ہے، میں گزارا کر لوں گا، یہ فلانی شادی پہ لیا تھا، تو بچوں کا سوچ۔ گندم امیر شہر کی ہوتی رہی خراب، اور بچی کسی غریب کی فاقے سے مر گئی۔ او بھائی، یہ فرق مٹانا پڑے گا۔ یہ جو بہت زیادہ تفریق ہے، یہ ماہ نور و سرور آیا ہے، اس میں ارادہ کریں۔ اور میری اپیل ہے ان لوگوں سے جو راشن بانٹتے ہیں، جو کسی کے گھر میں کچھ پہنچاتے ہیں، وہ رمضان کا انتظار نہ کریں، رمضان سے 2 دن پہلے پہنچا دیں۔ اور میں ذمہ داری کے ساتھ آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ آپ رمضان کی نیت کر کے رمضان سے پہلے دیں، اللہ رمضان جتنا اجر عطا فرمائے گا۔